बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शब बारात कब है? इस साल 13 फरवरी 2025 जुमेरात का दिन गुजरकर जो रात होगी वह शब बारात है। 14 फरवरी 2025 जुम्मा का दिन शब बारात का दिन होगा। शब बारात यानी शाबान मुआज़म की 15वीं रात। इस रात को शब बारात कहा जाता है और शब बारात का मतलब है निजात की रात। तो इस रात की खुसूसियत यह है कि इस रात में अल्लाह सुब्हान व तआला अपने नेक बंदों को अपनी खुसूसी रहमतों से नवाजता है। इस रात में हर इंसान के उम्र का फैसला होता है, किसकी उम्र दराज होगी तो किसको मौत आने वाली होगी, किसकी शादी होगी तो कौन आबाद होगा। अल्लाह तबारक व तआला मखलूक में इस रात रिज़्क तकसीम करता है और पूरे साल में उनसे सरजद होने वाले अमाल और पेश आने वाले तमाम वाक़यात से अपने फरिश्तों को बाखबर करता है। तो ऐसी ये बरकतों वाली रात है। तो पहले ये जान लेते हैं कि इस रात में किन लोगों की बख्शिश नहीं होगी, यानी इबादत करने के बावजूद भी उनकी दुआएं कबूल नहीं होगी और ना ही अल्लाह उनको माफ़ करेगा। तो हज़रत गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैहि ने अपनी किताब में हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत नकल करते हुए फरमाया, शब बारात की रात में अल्लाह ताला करीब तरीन आसमान की तरफ नुज़ुल फरमाता है और मुशरिक, शराबी, माँ बाप का नाफरमान, रिश्तेदारों से रिश्ता तोड़ने वाले को, दिल में किना रखने वालों को और बद अखलाक औरत को मुआफ़ नहीं करेगा। इनके अलावा तमाम लोगों को बख्श देता है। सुभान अल्लाह। तो सबसे पहले तो जो शख्स शब बारात में इबादत की नीयत से गुस्ल करेगा तो उसके जिस्म के टपकने वाले पानी के हर कतरे के बदले 700 रकात नवाफिल नमाज का अल्लाह सवाब अता करता है। और हो सके तो गुस्ल करने के पानी में बेर के पत्ते डालकर पानी को हल्का सा गर्म कर लें और फिर इस पानी से गुस्ल कर लें और गुस्ल करने के बाद 2 रकात नवाफिल नमाज तहतुल वज़ू की भी अदा कर लें। अब इस नमाज की दोनों रकात में सूरह फातिहा पढ़ लेने के बाद 3 मरतबा आयतल कुर्सी और 3 मरतबा सूरह इखलास को पढ़ लें तो इसका इतना सवाब अता होगा कि इसका अंदाज़ा लगाना मुश्किल है। और इसी दिन असर और मगरिब की नमाज के दरमियान में एक ख़ास तस्बीह का अमल भी कर लेना है। तो अगर कोई बावजू होकर सिर्फ 40 मरतबा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहि इस तस्बीह को पढ़ लेगा और एक तस्बीह यानी 100 मरतबा कोई सा भी दरूद पाक पढ़ लेगा तो अल्लाह उनके 40 साल के गुनाह माफ़ फरमाएगा इंशाअल्लाह। अब बात करते हैं मगरिब के बाद 6 रकात नफिल नमाज के बारे में। तो नाजरीन, मगरिब की नमाज अदा करने के बाद 2-2 रकात से कुल मिलाकर 6 रकात नफिल नमाज अदा करनी है। तो सबसे पहले 2 रकात नवाफिल नमाज खैर व बरकत के साथ उम्र दराज की नीयत से अदा करनी है। ये नमाज भी आम नमाज की तरह ही अदा कर लेनी है। फिर नमाज अदा करने के बाद एक बार सूरह यासीन शरीफ की तिलावत कर लेनी है और फिर 1 मरतबा दुआए निसब शाबान उल मुआज़म को पढ़नी है। उसके बाद फिर दूसरी रकात नवाफिल नमाज हर तरह की आफत और बलाओं से हिफाजत की नीयत से अदा करनी है। ये नमाज भी आम नमाज की तरह अदा करनी है। फिर ये नमाज अदा करने के बाद 1 मरतबा सूरह यासीन शरीफ की तिलावत करनी है और 1 मरतबा दुआए निसब शाबान उल मुआज़म को पढ़ लेनी है। और फिर आखिरी 2 रकात नवाफिल नमाज अल्लाह किसी का मोहताज ना करे इस नीयत से अदा कर लेनी है। फिर ये नमाज भी आम नमाज की तरह अदा करनी है। और ये नमाज अदा करने के बाद भी 1 मरतबा सूरह यासीन की तिलावत करनी है और 1 मरतबा दुआए निसब शाबान उल मुआज़म को पढ़ लेनी है। और फिर अपने दोनों हाथ उठाकर अल्लाह से दुआ मांग ले।
اب رات میں عشاء کی نماز کے بعد 4 رکعت نوافل نماز ادا کرنی ہے۔ اس نماز کی ہر رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھ لینے کے بعد سورہ قدر یعنی انا انزلنا ایک مرتبہ پڑھنی ہے اور سورہ اخلاص یعنی قل ہو اللہ شریف کو 50 بار پڑھنا ہے، اور اس طرح یہ 4 رکعت نوافل ادا کرنی ہے۔ اور پھر اپنے لیے دعا مانگ لیں اور 15ویں شریف کا روزہ بھی ضرور رکھیں۔ اب اس رات میں 2 رکعت نوافل نماز ادا کرنی ہے اور اس نماز کی ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد آیت الکرسی ایک مرتبہ پڑھنی ہے اور سورہ اخلاص یعنی قل ہو اللہ شریف کو 15 بار پڑھ لینا ہے۔ یہ نماز ادا کرنے کے بعد کوئی بھی درود پاک 100 مرتبہ پڑھ کر روزی میں برکت اور خوشادگی کے لیے دعا کریں تو اللہ اس نماز کی برکت سے آپ کی روزی میں خوشادگی عطا کرے گا۔ اس کے بعد 14 رکعت نوافل نماز ادا کرنی ہے۔ یہ نماز آپ 2 رکعت سے ادا کریں گے۔ اب اس نماز کی ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد جو چاہے وہ سورہ پڑھ لے اور اس طرح یہ 14 رکعت نوافل نماز ادا کر لیں۔ اب یہ نماز آپ کو 4 سلام سے ادا کرنی ہے، یعنی آپ کو یہ نماز 2 رکعت سے ادا کرنی ہے۔ اب اس نماز کی ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قدر یعنی انا انزلنا ایک بار اور سورہ اخلاص یعنی قل ہو اللہ شریف کو 25 بار پڑھنا ہے۔ اب گناہوں کی معافی کے لیے یہ نماز بہت ہی افضل ہے۔ اللہ نے چاہا تو یہ 8 رکعت نوافل نماز ادا کرنے والے کی بخشش کی جائے گی انشاءاللہ۔ اب یہ نماز 2 سلام سے ادا کرنی ہے، یعنی یہ 8 رکعت نوافل نماز 4 رکعت سے ادا کرنی ہے۔ اب اس نماز کی ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اخلاص یعنی قل ہو اللہ شریف کو 10 بار پڑھ لینا ہے۔ اس طرح سے 8 رکعت ادا کر لینی ہے۔ اللہ اس نماز کی برکت سے آپ کے لیے 2 فرشتے مقرر کر دے گا جو اسے قبر کے عذاب سے نجات اور جنت میں داخل ہونے کی خوشخبری دیں گے۔ سبحان اللہ۔ اب یہ 14 رکعت نوافل نماز 7 سلام سے ادا کرنی ہے، یعنی یہ 14 رکعت نوافل نماز آپ کو 2 رکعت سے ادا کرنی ہے۔ اب اس نماز کی ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 1 مرتبہ سورہ کافرون، 1 مرتبہ سورہ اخلاص، 1 مرتبہ سورہ فلق اور 1 مرتبہ سورہ ناس پڑھنا ہے۔ سورہ توبہ کی آخری 2 آیتیں۔ اب 100 رکعت نوافل نماز ادا کرنے کے بارے میں بھی بات کریں گے۔ صلاۃ الخیر کی نماز۔ اب اس نماز کی ہر رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھ لینے کے بعد 10 بار سورہ اخلاص پڑھنا ہے۔ اس طرح یہ 100 رکعت ادا کرنی ہے۔ اب یہ نماز ادا کرنے میں وقت ضرور لگے گا، لیکن یہ نماز آپ کی دنیا اور آخرت سنوار دے گی انشاءاللہ۔ حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ مجھ سے سرور کائنات حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے 30 صحابہ اکرام نے بیان کیا کہ اس رات میں جو کوئی بھی اس نماز کو ادا کرتا ہے تو اللہ اس کی طرف 70 بار رحمت کی نظر سے دیکھتا ہے اور ہر بار دیکھنے پر اس کی 70 حاجت پوری فرماتا ہے۔ تو یہ ہوئی شب برات کی رات کی خاص نوافل نماز جو عام طور پر پڑھی جاتی ہے، جو اوتھینٹک روایتوں سے جو بزرگوں دین کی طرف سے بھی پڑھنے کی تاکید کی گئی ہے۔ اب ناظرین، یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی آپ ہمیں کومنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ کومنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ اس ویڈیو کو شب برات سے پہلے اپنے دوستوں میں، اپنے رشتہ داروں میں ضرور شیئر کریں۔